अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का शानदार इस्तकबाल और VIP प्रोटोकॉल। सऊदी वली अहद की जानिब से पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए ख़जाने के मुंह खोल दिए गए। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए। नाजरीन, आज के इस वीलॉग में मैं आपको इस दौरे की तफसील बताने जा रहा हूँ कि वज़ीर आज़म को इतना शानदार इस्तकबाल और वज़ीर आज़म को इतना VVIP प्रोटोकॉल क्यों दिया गया और पाकिस्तानियों के लिए कौन से ऐसे इक़दाम जो सऊदी गवर्नमेंट है वो करने जा रही है कि पाकिस्तानियों की मौजें लग गई हैं। पहले तो ऐसा ना था जी। तो नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ जो ताल्लुकात हैं वो माजी में काफ़ी अच्छे रहे हैं, लेकिन गुज़श्ता कुछ सालों से 2015 से लेकर 2021 तक पाकिस्तान के उनके साथ वैसे ताल्लुकात नहीं रहे जैसे ताल्लुकात माजी में सऊदी अरब के साथ हमारे हुआ करते थे। इसकी असल वजह यह है कि जब अमेरिका में इलेक्शन हुआ तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बरसरे इक़्तिदार हुए, वो अमेरिका के सदर बने, तो उन्होंने सऊदी अरब को मुख्तलिफ ऑफ़र्स करवाएं कि उनको एयर डिफेंस सिस्टम दिया जाएगा, उनको दिफा के लिए जो है वो मदद की जाएगी अमेरिका की जानिब से, इन्वेस्टमेंट की जाएगी वहाँ पर, और उनके उसके बदले में उन्होंने डिमांड ये रखी कि सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम कर ले। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, कुफार हमारे साथ मुखलिस कभी नहीं हो सकते। कुफार जितना मर्जी जो है वो हमारे साथ बिज़नेस कर ले, हमारे साथ अपने ताल्लुकात बेहतर कर ले, उसके पीछे भी उसका अपना ज़ाती मफाद होता है। वह मुसलमान के साथ कभी मुखलिस नहीं हो सकता। नाजरीन, तो सऊदी अरब का जो सऊदी अरब के ऊपर दबाव डालना शुरू कर दिया गया डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, और इसराइल को तस्लीम करने के लिए कहा गया। ये सिलसिला चलता रहा, तो प्रेशर जो है वो हर गुजरते दिन के साथ सऊदी अरब के ऊपर बढ़ता गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान के साथ भी उनके ताल्लुकात वैसे नहीं रहे। वज़ीर आज़म जब नवाज शरीफ थे तो उन्होंने 3 दौरे किए, 3 दौरों में उनको वो प्रोटोकॉल नहीं दिया गया। एक दफ़ा मक्का के गवर्नर ने उनका इस्तकबाल किया, एक दफ़ा पाकिस्तानी सफारत खाने ने उनका इस्तकबाल किया। यानी कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से पिछले 6 सालों में किसी वज़ीर आज़म का इस्तकबाल नहीं किया गया। अब सऊदी अरब जब उनको टाल मटोल से काम ले रहा था, इसराइल को तस्लीम नहीं कर रहा था, तो अब तक अगर उनके अमेरिका के जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप होते तो अब तक सऊदी अरब जो है वो इसराइल को तस्लीम कर चुका होता। लेकिन जब दोबारा इलेक्शन हुआ तो डोनाल्ड ट्रंप हार गए और दोबारा जो बरसरे इक़्तिदार नए सदर आए, जो बाइडन आए। तो अब जो बाइडन की जानिब से शुरू में तो बड़ी जो है वो सॉफ्टनेस दिखाई गई मुसलमानों के बारे में, लेकिन नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, जैसे मैंने आपको पहले कहा है कि कुफार मुखलिस नहीं हो सकते, तो उसने भी दोबारा वही हरकतें करना शुरू कर दी हैं, और सऊदी अरब के साथ जो उनका एयर डिफेंस का जो मुआहदा था उसको भी अब तोड़ने जा रहे हैं। उनके दिफा के लिए जो अफवाज सऊदी अरब की जानिब से अमेरिका की जानिब से भेजी गई थी वो भी अब वापस बुलाने की जो है वो कोशिशें की जा रही हैं। यानी कि सऊदी अरब को जो है वो ब्लैक मेल करने की कोशिश की जा रही है। इस सूरत में जब सऊदी अरब को ये पता चल गया है कि अमेरिका जो है वो इंतहाई मफाद परस्त है, तो उन्होंने अपनी राहें हमवार करना शुरू कर दी हैं मशरकी ममालिक के साथ, जैसा कि चाइना है, रशिया है, पाकिस्तान है। इसके अलावा ईरान के साथ भी उनके ताल्लुकात, जैसा कि आप जानते हैं, वो सऊदी अरब के कोई ज़्यादा अच्छे नहीं रहे। इनके साथ हमेशा से ही जो है वो अनबन चलती आ रही है। इसी सिलसिला में तुर्की के जो सदर हैं रजब तैयब एर्दोगान, इनसे भी 3 मरतबा टेलीफोन पर बात हुई है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की। तो अब ये राहें जो हैं वो खुलने जा रही हैं। अब इनको पता चल गया है कि जब तक मुसलमान इकट्ठे नहीं होंगे, जब तक मुस्लिम ब्लॉक एक अलग ब्लॉक नहीं बनेगा, उस वक्त तक दुनिया में मुसलमान जो हैं वो सुरखरू नहीं हो सकते। कब तक हम आखिर रिलाई करेंगे इन यूरोपियन कंट्रीज़ के ऊपर, अमेरिका के ऊपर, दूसरे मुल्कों के ऊपर? आखिरकार हमें अब ये करना है कि मुसलमान जब इकट्ठे नहीं होंगे, जब तक मुसलमान जो हैं वो दुनिया में मजबूत होकर एक जत्थे की सूरत में सामने नहीं आएंगे, तब तक मुसलमानों के साथ फ़लस्तीन में, इराक़ में, शाम में और कश्मीर में ऐसा ही होता रहेगा। इसीलिए वज़ीर आज़म को जो है वो, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान ने हमेशा सऊदी अरब का दिफा किया है। जब भी खाना काबे के ऊपर हमला हुआ तो पाकिस्तानी जो है वो तो जान देने से भी दरेग नहीं करते, क्योंकि हम तो समझते हैं कि वहाँ आका इनामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो कब्र मुबारक है, वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। तो यह अकीदत हमारे अंदर होती है। इसी अकीदत को लेकर जो मुसलमान हैं वो हमेशा से सऊदी अरब के साथ मुखलिस रहे हैं। पाकिस्तान में जब भी सऊदी अरब के ऊपर कोई मुश्किल वक्त आया तो पाकिस्तान ने हमेशा से उनकी मदद की है। इसीलिए अब जब शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने फ़ील किया है
کہ پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو اس مشکل حالات میں ہماری مدد کر سکتا ہے۔ اسی لیے وزیر اعظم عمران خان کو جو ہے وہ ان کا شاندار استقبال کیا گیا، وی آئی پی پروٹوکول دیا گیا، جیسا کہ پاکستانی تاریخ میں ایسا کم ہی ہوا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کے جو وزیر اعظم ہیں ان کو ایسا شاندار ان کا استقبال کیا گیا ہو۔ ناظرین، دوسری خبر یہ ہے کہ سعودی عرب میں اس وقت 2.6 ملین یعنی کہ 26 لاکھ پاکستانی جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ کوئی وہاں پر جاب کر رہا ہے، کوئی وہاں پر مزدوری کر رہا ہے، جو جس سلسلے میں بھی ہے تقریباً 26 لاکھ لوگ جو ہیں وہ اس وقت سعودی عرب میں کام کر رہے ہیں۔ اب شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے ایک بڑی آفر کرائی گئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اگلے چند سالوں میں 50 لاکھ پاکستانی جو ہیں وہ سعودی عرب میں روزگار کے لیے بلائے جائیں گے، یعنی کہ پاکستانی 50 لاکھ لوگوں کو نوکریاں ملنے جا رہی ہیں، ان کو روزگار ملنے جا رہا ہے، خواہ وہ کوئی ایسی ٹیکنیشین ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، مختلف جو شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والے پاکستانی ہیں ان کو وہاں پر اپرچونٹیز دی جائیں گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب سعودی عرب جو ہے وہ سیک پیک کا حصہ بھی بننے جا رہا ہے۔ بہت بڑی انویسٹمنٹ، اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے انٹرسٹ دکھایا گیا ہے، اور سعودی ولی عہد جو ہیں وہ ان فیوچر پاکستان کا دورہ بھی کرنے والے ہیں اور بہت بڑی انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان میں کرنے جا رہے ہیں، جس سے نہ صرف پاکستانیوں کو فائدہ ہوگا بلکہ پاکستان کی جو اکانومی، جو کمزور اکانومی ہے، اس کو بھی سہارا ملے گا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سی پیک جو ہے وہ ایک گیم چینجر ہے، جس کے ساتھ اس وقت آہستہ آہستہ پوری دنیا منسلک ہوتی جا رہی ہے۔ پہلے جب یہ سی پیک کا سلسلہ شروع ہوا تو یہ صرف پاکستان اور چائنا کے درمیان تھا۔ جیسے جیسے ممالک جو ہیں وہ باور کرتے جا رہے ہیں، ان کو پتہ چلتا جا رہا ہے کہ یہ کتنا بڑا گیم چینجر ہو سکتا ہے، ویسے ویسے جو مختلف ممالک ہیں جن میں رشیا ہے، ایران ہے، دیگر ممالک ہیں، وہ انٹرسٹ دکھاتے جا رہے ہیں اور پاکستان کے اس قافلے کے ساتھ ملتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کا جو فیوچر ہے وہ انتہائی جو ہے وہ برائٹ فیوچر ہے، انتہائی جو ہے وہ بہترین فیوچر ہے، کیونکہ اگر جب تک مسلم بلاک، جب تک مسلمان جو ممالک ہیں وہ اکٹھے نہیں ہو جاتے، تب تک مسلمانوں کے ساتھ دنیا میں اسی طرح کا بیہیور چلتا رہے گا۔ جو آج جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فلسطین کی مسجد اقصیٰ کے اوپر جو ہے وہ گزشتہ روز یہودیوں کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے، تو یہ ایک انتہائی بری خبر ہے۔ مجھے تو یقین مانے عجیب سا فیل ہو رہا ہے کہ رمضان کے مہینے میں ان کفار کی اتنی جرت، یہ اتنی جرت کر کیسے سکتے ہیں؟ صرف ہماری کمزوریوں کی وجہ سے۔ آج مسلمان ان کے کسی چرچ کے اوپر حملہ کریں تو یہ دنیا میں جو ہے وہ آپ کو پتہ چل جائے گا، ہنگامہ کھڑا کر دیں گے، کیونکہ وہ یونائٹڈ ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق سے چل رہے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ مطلب کہ آپ کہہ لیں کہ ان کا ایک جتھا ہے، جو جب بھی ان کے اوپر ان کی ذاتیات کے اوپر بات آتی ہے تو وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے مسلمانوں کی کہ ہم کبھی اکٹھے نہیں ہو پائے، کبھی ہم فرقہ واریت کی دوڑ میں بڑھ جاتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے جی اب سب سے بڑی جنگ میں جو سمجھتا ہوں سعودی عرب اور ایران کے درمیان ہے وہ فرقہ واریت ہے، کیونکہ وہاں پر سارے اہل تشیع ہیں اور یہاں پر جو ہے وہ اہل حدیث، یعنی کہ جنہوں کو آپ عرف عام میں آپ وہابی بولتے ہیں، تو کفار جو ہے وہ ان کو ہمیشہ فرقہ واریت کے بیس پر لڑاتے آ رہے ہیں۔ پاکستان میں بھی آپ جانتے ہیں کہ حالات کس طرح کے ہیں کہ لوگ اپنے ہی مسلمان بھائی جو ہیں وہ ایک دوسرے کو مسلمان نہیں سمجھتے۔ جب تک ہمارے ملکوں میں یہ حالات ایسے رہیں گے اور جب تک ہمارے علماء کرام کا کردار ایسا رہے گا کہ وہ ایک دوسرے سے لڑاتے رہیں گے، اپنے مسلمان بھائیوں کو ہی ایک دوسرے سے کافر جو ہے وہ کہلواتے رہیں گے، تو پھر مسلمانوں کے حالات چینج ہونے والے نہیں ہیں۔ لہٰذا ہمیں یہ چاہیے بحیثیت قوم کہ ہمیں اب اکٹھا ہونا چاہیے، یہ شیعہ سنی اور اس طرح کے تمام فسادات کو ختم کر کے ہمیں اب ایک قوم بننا چاہیے اور صرف مسلمان بننا چاہیے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں آج کا ویلاگ آپ کے لیے کافی جو ہے وہ انفارمیٹیو رہا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے سے زیادہ دوسروں کا اور اس ملک کا بھی۔ یہ ملک اپنے بڑی قربانیوں کے بعد حاصل کیا ہے۔